अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स एंड एस्पिरेंट्स। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो टॉपर्स होते हैं सीएसएस के अंदर या पीएमएस के अंदर, तो उनका स्टडी स्केड्यूल क्या होता है। और पहली बात तो ये मैं बता दूं कि मैं क्लेम कर सकता हूं कि हमारे ऑलमोस्ट मोर देन 2 स्टूडेंट्स जिन्होंने प्रीवियस हिस्ट्री के अंदर सीएसएस में और पीएमएस में टॉप पोजीशन गेन की है। तो लिहाजा उनका स्टडी स्केड्यूल क्या होता था, किस तरह से वो अपने आप को इंगेज करते थे अपने स्टडी स्केड्यूल में, तो वो चीज़ें मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। मोस्टली स्टूडेंट्स ये मुझे फ़ोन करके पूछ रहे होते हैं, या जो स्टूडेंट्स हमारे साथ एंगेज होते हैं वो भी बात कर रहे होते हैं कि जी हमने अगर टॉप करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसा क्या होगा। तो डेफ़िनेटली बहुत सारे स्टूडेंट इस चीज़ को ज़हन में लाते भी हैं, क्योंकि ये सीएसएस का एक ऐसा जर्नी होता है जो कि आपको थ्रू आउट द ईयर्स बहुत डिसअपॉइंट भी करता है, बहुत इनकरेज भी करता है। सम टाइम जब आपका बहुत अच्छा काम हो रहा होता है और आपका जो मेंटर है वो आपको अप्रिशिएट कर रहा होता है, तो आप फिर ये ज़हन में ज़रूर लाते हैं कि चलें हम टॉप पोजीशन ले लें और हो सकता है कि हम टॉप भी कर जाएं। अब ये हो सकता है वाला जो यकीन है ना, पहले तो ये अपने ज़हन से निकालें। जो मे बी वाला कंसर्न है कि हम टॉप पता नहीं कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं वो सीएसएस को पास करने के बारे में सोच रहे होते हैं, लेकिन मैं अक्सर ये कहता हूँ कि अगर आप टॉप करने के बारे में सोच रहे हैं तो पास तो हो ही जाएंगे। और अगर सिर्फ आप पास करने के बारे में सोच रहे हैं तो फिर वो ये तो नेचुरल साइंस का एक रूल है कि कोई भी मशीन या कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो 100% इनपुट और इज इक्वल टू आउटपुट जो है वो दे दे। तो ऐसी सूरत हाल में मैं हमेशा ये कहता हूँ कि अपने स्टूडेंट्स को यू शुड ऑलवेज थिंक अबाउट द टॉप पोजीशन। अब टॉप पोजीशंस लेने के लिए आपको क्या करना पड़ता है? पहले तो अपने आप को इंगेज करें इस अप्रोच में कि आप टॉप कर सकते हैं। अपने आप को बाकायदा बताएं। और ये मैं इस पे इसीलिए कहता हूँ कि ये जो सीएसएस का एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम ऑफ हैबिट्स है। तो ये पहली हैबिट जो टॉपर्स की होती है कि उनको अपने पे यकीन होता है। और आपको भी अगर अपने पे यकीन है कि आप टॉप कर सकते हैं और आप टॉप कर लेंगे, तो आप मेक श्योर दैट कि आपका जो माइंड है वो आपसे ये काम करवा लेगा और आप उसके अकॉर्डिंगली करेंगे। अच्छा, दूसरी बात, जो टॉपर्स में वो बड़े कूल, काम और पेशेंस वे से काम कर रहे होते हैं। वो हैपेज़र्ड नहीं होते, वो पैनिक नहीं करते, वो इम्पेशेंट नहीं होते, और वो अपनी तैयारी को कंप्लीटली जस्टिफाइड करते हैं। मुझे याद है कि एक एकेडमी में मैंने जाके बाकायदा क्लेम कर दिया था अपने एक स्टूडेंट के ऊपर कि ये मेरा स्टूडेंट है और इसको देख लें, ये टॉप करेगा। और वो उस एग्ज़ाम में तो उसने टॉप नहीं किया था, लेकिन लेटर ऑन जब उसने सेकंड टाइम एग्ज़ाम दिया तो उसने वाक़ई ही टॉप किया। तो उस स्टूडेंट ने फिर मुझे कॉल करके कहा कि सर उनको बता दें कि आज हमने टॉप कर लिया। तो मैंने कहा नहीं, जब आपका रिज़ल्ट आता है तो सबको पता होता है, ज़रूरत नहीं है बात करने की, बोलने की, किसी को इंडिकेट करने की। तो उन तमाम स्टूडेंट्स की जिन्होंने टॉप किया होता है, उनकी मैं आपको हैबिट्स बता रहा हूँ। अगर आपके अंदर ये हैबिट्स हैं तो यू कैन बी अमंग द टॉपर्स इन द अपकमिंग एग्ज़ाम। पहली तो बात मैंने आपको कहा कि ट्रस्ट अपने पे बिल्ड करें, और दूसरा जो है वो पेशेंस रखें। अब पेशेंस किस अंदाज में आपने रखना होता है कि जब आप तैयारी कर रहे होते हैं, आपको जब प्रॉब्लम्स आते हैं, तो पेशेंटली अपने मेंटोर के साथ जुड़ें और उन प्रॉब्लम को डिस्कस करें और उनका सॉल्यूशन सॉर्ट आउट करें। अब तीसरी बात ये आती है कि जो टॉपर्स होते हैं वो अपना एक मेंटोर रखते हैं, कि वो कभी भी घाट घाट का पानी नहीं पी रहे होते। आप अक्सर देख रहे होंगे कि जो टॉपर्स होते हैं वो ये जो अकेडमीज क्लेम करती हैं कि ये टॉपर्स हमारा है, ये टॉपर्स हमारा है जी, हमारी, और उसमें 2-3 अकेडमीज़ या 3 से ज़्यादा अकेडमीज़ जो है वो क्लेम कर रही, तो इनफैक्ट टॉपर्स ने उनसे पढ़ा नहीं होता, टॉपर्स ने उनको मॉक इंटरव्यू दिया होता है और उसकी बेस पे ये अकेडमिक कल्चर जो है बेवकूफ़ बना रहा होता है न्यू कमर्स को। तो लिहाजा ऐसी सूरत हाल में टॉपर्स का कोई ना कोई मेंटोर होता है, या तो उनकी फैमिली के अंदर होता है कोई मेंटोर, या उन्होंने किसी एक टीचर के साथ लग के उनकी बेस पे अपनी प्रिपरेशंस को खड़ा किया होता है। तो अब इस सेंस में मैं हमेशा ही कहता हूँ कि जब आप मेंटोर सेलेक्ट करें तो सबसे पहले तो आप उनको देखें, आया वो इस काबिल हैं कि वो आपको गाइडलाइन प्रोवाइड कर सकते हैं, और उनके क्रेडिट में ऑलरेडी जो हैं वो टॉपर्स या फिर जो सीएसपीज ऑफिसर्स का रिजल्ट उनके क्रेडिट में है या नहीं है, ये बहुत ज़रूरी है। क्लेम करने को तो बहुत क्लेम कर लेते हैं, और अगर आप लोग जब इवन लाहौर में अगर आप फिज़िकली जब विज़िट्स करते हैं अकेडमीज़ में, तो हर अकेडमीज़ ने टॉपर्स की तस्वीरें लगाई होती हैं कि ये हमारा है, ये हमारा है। तो बंदा थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक भी हो जाता है कि ये एक ही टॉपर है और इतनी सारी अकेडमी में अच्छा उसने पढ़ा है। तो ये एक और अप्रोच आ जाती है कि एक्चुअली कौन सच बोल रहा है, कौन झूठ बोल रहा है। तो मुझे मेरा ख़ैर कंसर्न इससे नहीं है,
لیکن میں یہ کہوں گا کہ جس کو بھی آپ نے مینٹور بنانا ہے وہ ایک ہی ہونا چاہیے، اسی کے ساتھ لگیں، لیکن اس کو سلیکٹ کرنے پہ، مینٹور سلیکٹ کرنے میں پہلے تھوڑا سا آپ کو ٹائم لے لینا چاہیے، کیونکہ جو مینٹورز ہوتے ہیں وہ ایزیلی اویلیبل نہیں ہوتے اور ہر بندہ مینٹور نہیں بن سکتا۔ پھر مینٹورشپ کے لیے آپ کو اپنے ٹیچر کو بلائنڈلی فالو بھی کرنا ہوتا ہے۔ اگر وہ آپ کو کچھ بھی انسٹرکشن دے رہے ہیں تو ایف اینڈ بٹ نہیں ہوتا ان کی انسٹرکشن میں، اور اگر آپ کو ان کی انسٹرکشن میں کسی بھی قسم کا ڈاؤٹ ہے یا آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ انسٹرکشنز آپ کے لیے نہیں ہو سکتی تو آپ ان سے بیٹھ کے ڈسکس بھی کر سکتے ہیں، ہمبلی ریکویسٹ کر سکتے ہیں کہ سر پلیز مجھے کلیئر کریں کہ یہ چیز مجھے کیوں کرنی ہے، سو دیٹ جب آپ کریں تو آپ کلیئرٹی کے ساتھ کریں۔ اب جہاں پہ کلیئرٹی کا ورڈ آیا ہے تو ایک نیکسٹ جو ان کی ہیبٹ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے کہ وہ بڑے کلیئر ہوتے ہیں اپنے گول، اپنے ٹارگٹ میں۔ وہ کبھی بھی ایٹ اے ٹائم 2 گول یا 2 ٹارگٹ سٹارٹ نہیں کرتے، جیسے کہ موسٹلی اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے، یہ بہت بڑا ایک مسلیڈ ہے اسٹوڈنٹس میں اور اسپیرنٹس میں کہ جی جب ہم سی ایس ایس کر رہے ہیں تو ہمیں اپنے آپ کو سیکیور کرنا ہے، اور سیکیور کرنا ہے کہ کیا ہم کوئی جاب کر لیں یا ہم ایم فل میں ایڈمیشن لے لیں، پیرالل کوئی اور آپشن بی رکھ لیں، سی رکھ لیں، ڈی رکھ لیں۔ تو یاد رکھیے گا جو ٹاپرز ہوتے ہیں ان کے آپشن بی سی ڈی نہیں ہوتے، ان کا ایک ہی ان کے پاس ٹارگٹ ہوتا ہے، اور وہی ہوتا ہے کہ انہوں نے ہر حال میں اپنے سی ایس ایس کے ٹارگٹ کو یا گول کو اچیو کرنا ہوتا ہے۔ اب پرابلم یہاں پہ آ رہا ہوتا ہے کہ وہ تمام اسٹوڈنٹ جو اپنے ساتھ پیرالل ایم فل کر رہے ہیں یا پیرالل آپ کوئی اور جاب کرنا چاہ رہے ہیں یا سنگل پیپر کے بھی ایگزام دینے جا رہے ہوتے ہیں، وہ ٹاپ تو دور کی بات وہ سی ایس ایس بھی نہیں کر سکتے۔ میرے بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ سی ایس ایس کر سکتے تھے، اور لیکن انہوں نے کیا کیا، امپیشنس کا مظاہرہ کیا اور اپنے آپ کو جو ہے 1 پیپر کی طرف لے گئے، اور وہ اتنے کیپیبل تھے کہ وہ سی ایس ایس کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے 1 پیپر کی جابز ایکسیپٹ کر لی، اور آج تک جو ہے مینز اگر میں پچھلے 3-4 سال کی ہسٹری دیکھوں تو ایسے کوئی 15 سے 20 اسٹوڈنٹس ایسے ہوں گے جنہوں نے سنگل پیپر جاب جو ہے آن کی اور اس کے بعد وہ سی ایس ایس کی دوڑ سے نکل گئے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی جو ہے شاید ہمیں جاب مل جائے گی، ہم سٹیبل ہو جائیں گے اور پھر اس کے بعد سی ایس ایس کر سکیں گے۔ بڑا سمپل سا فارمولا ہے جو میں اکثر ان سے پوچھتا ہوں کہ بھائی اگر آپ 24 گھنٹے فری رہ کے سی ایس ایس کی پریپریشن نہیں کر سکتے تو 8 گھنٹے کی جاب کرنے کے بعد کیا آپ کے پاس اتنا ٹائم ہوگا کہ آپ سی ایس ایس کی پریپریشن کر سکیں گے؟ بہت ریئر چانسز ہیں کہ ایسا ہو سکے۔ ہاں ایکسیپشنل کیسز بالکل ہوتے ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹ بھی 2 اسٹوڈنٹ ایسے تھے جنہوں نے ایون کے پی کے میں پوزیشن گین کی تھی، 23rd پوزیشن تھی اوور آل ان کی پاکستان میں، اور وہ گورنمنٹ جاب بھی کر رہے تھے اور ساتھ سی ایس ایس بھی کر رہے تھے، لیکن ہی واز ویری ڈسپلن پرسن، اور اس کے لیے آپ کو ڈسپلن بھی رہنا ہوتا ہے۔ تو ایک بات کیا ہوگی، ٹرسٹ رکھنا ہے اپنے پہ، مینٹورشپ کے اوپر بلائنڈلی فالو کرنا ہوتا ہے، جو کہ موسٹلی اسٹوڈنٹ، مور دین 95% اسٹوڈنٹ میری کیلکولیشن کے مطابق یہ کام نہیں کر رہے ہوتے۔ وہ ایٹ اے ٹائم مختلف چینلز کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، ایٹ اے ٹائم مختلف اکیڈمیز کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، ایٹ اے ٹائم مختلف مینٹورز کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، اور ان کے مائنڈ میں ہمیشہ کویشچن ہی رہتے ہیں کہ کاش ایسا ہو جائے، یہ ویسا ہو جائے، کوئی شارٹ کٹ مل جائے، کوئی نوٹس مل جائیں، فلاں ہو جائے، اور یہ سارا میں اسے کہتا ہوں کہ یہ ویسٹیج آف ٹائم ہے۔ اس سے بہت بہتر ہے کہ اگر آپ کو اپنے پہ یقین نہیں ہے اور اپنے مینٹور پہ یقین نہیں ہے تو پھر آپ اس سی ایس ایس کے راستے سے جدا ہو جائیں، کوئی بھی اور کام کر لیں۔ پھر ایک گول ہے، ایم فل نہیں ہے، 1 سنگل پیپر نہیں ہے، بس سمپل سی ایس ایس پی ایم ایس۔ اور دیکھیں ایم فل تو 30 ایئرس کے بعد بھی ہو سکتا ہے، تو 30 ایئرس کے بعد سی ایس ایس پی ایم ایس نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح سنگل پیپر کے جو جابس ہیں وہ 30 ایئرس کے بعد بھی آپ دے سکتے ہیں، بٹ سی ایس ایس پی ایم ایس 30 ایئرس کے بعد نہیں ہو سکتا۔ تو آپ لوگوں کو تھوڑا یہ اس کے اندر کلیئرٹی لانا بہت ضروری ہے۔ جہاں تک کلیئرٹی کا تعلق ہے کہ کسی بھی اسپیرنٹس کو جب تک یہ کلیئرٹی نہیں ہے کہ وہ سی ایس ایس کیوں کرنا چاہ رہا ہے تب تک اس کا سی ایس ایس ہو ہی نہیں سکتا، یہ بات تو بڑی کلیئر ہے۔ بہت سارے اسٹوڈنٹس میں نے اپنی اس مینٹورشپ کی جرنی میں نے دیکھے ہیں جو ماں باپ کے کہنے پہ سی ایس ایس کر رہے ہوتے ہیں، دے آر جسٹ ویسٹنگ دیئر ٹائم۔ وائی؟ بیکاز وہ کبھی بھی برننگ ڈیزائر کے ساتھ اپنی ایفرٹ کو نہیں انگیج کرتے۔ یہ ایک ایسا فیلڈ ہے، ایک ایسا جرنی ہے جس کے اندر آپ کو ہر لحاظ سے ان ہونا ہوتا ہے، بائی ہارٹ، بائی مائنڈ، اور ایون اپنی ول، وش، ڈیزائر، ایچ اینڈ ایوری تھنگ آپ کو سیکریفائز کر کے جو ہے اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنا ہوتا ہے۔ بظاہر میں یہ بات کر رہا ہوتا ہوں کہ ایک بیلنس اپروچ اڈاپٹ کرنی ہوتی ہے، لیکن اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے آپ ہمیشہ جنون کی حد تک، امبیلنس اپروچ کی حد تک جو ہے وہ جاتے ہیں، تو یہ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے۔
फिर टॉपर्स जो हैं वो खामोशी से अपना काम कर रहे होते हैं, वो शो ऑफ नहीं करते, जो कि मोस्टली CSS की फील्ड में स्टूडेंट्स कर रहे होते हैं। और स्टूडेंट्स जब मिलते हैं, जब मेरे साथ इंटरेक्शन होता है स्टूडेंट्स का, तो मैंने हार्डली 5 मिनट लगते हैं उनको जज करने में। जब वो बातें कर रहे होते हैं तो पता चल जाता है ये स्टूडेंट शो ऑफ कर रहा है या ये स्टूडेंट के अंदर कैपेसिटी है, कैपेबिलिटी है। याद रखिएगा, कोई भी मेंटोर अगर किसी स्टूडेंट के अंदर अगर कैपेसिटी होती है तो वो उसको जाने नहीं देता, बिकॉज हर मेंटोर ये चाहता है कि उसके जो क्रेडिट में रिजल्ट होने चाहिए। तो ऐसी सूरत हाल में क्या होता है कि जो कैपेबल स्टूडेंट्स होते हैं उनको कभी भी जो है वो फॉरगेट नहीं किया जाता, उनको हमेशा ऑन किया जाता है। बट प्रॉब्लम इज़ दिस के ऐसे स्टूडेंट बहुत कम और रेयर मिलते हैं। लेकिन हर एक स्टूडेंट दावा ज़रूर कर रहा होता है, लेकिन वो दावे सिर्फ दावे की हद तक होती है, काम की हद तक नहीं होते। तो क्लैरिटी ऑफ माइंड जो है वो बहुत क्लियर है कि आप CSS क्यों करना चाह रहे हैं। और मोस्टली स्टूडेंट जो जॉब के लिए आते हैं वो CSS को क्लियर नहीं कर पाते, वाई? बिकॉज उनको सिर्फ जॉब नीड होती है। द पीपल हु आर हंग्री फॉर द पावर, उनको हमेशा CSS के अंदर इन होना होता है। और वो स्टूडेंट्स, जब हम बात कर रहे होते हैं स्टूडेंट्स से, तो यही पहले पूछते हैं आप CSS क्यों करना चाह रहे हैं, किसकी डिज़ायर है, विल विश है, आप खुद करना चाह रहे हैं, कब सोचा था, क्या सोचा था। तो ये सारी चीज़ें इनका आंसर आपको बता देता है कि आपका जो कैंडिडेट है वो कितने लेवल पे खड़ा है और इसको अगर आप ऑन कर सकते हैं या नहीं कर सकते। दूसरे लफ्ज़ों में, मेंटोर के लिए जो एस्पिरेंट्स होते हैं ये उसके घोड़े होते हैं रेस के। तो लिहाजा देखा जाता है कितना जो है उस घोड़े पे जोर लगाया जा सकता है एज अ कोच, कि उसको ट्रेन करें और उसको उतारें। फिर उसके बाद ये होता है कि दे आर वेरी सीरियस एंड द कमिटेड विद देयर फ्यूचर कंसर्न। बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जो हैं CSS की फील्ड में इतने सीरियस नहीं होते अटेम्प्ट को लेके। पहली अटेम्प्ट को हमेशा CSS के अंदर जो एस्पिरेंट्स होते हैं वो इमेच्योर वे से इसको इंगेज करते हैं, लेकिन टॉपर्स की हमेशा ये अप्रोच नहीं होती। वो हर अपनी अटेम्प्ट को सीरियस अंदाज में इंगेज करते हैं और उसके अंदर उतनी एफर्ट पुट करते हैं जितनी कि उन्होंने अगली अटेम्प्ट में करनी होती है। अब इस सेंस में अगर आपको पहली अटेम्प्ट देने में 2 साल बेशक लगते हैं तो लगाएं, ये इवन 3 साल भी लगते हैं लगाएं, लेकिन ये नहीं है कि 5 माह के अंदर जनाब हमने तैयारी करनी है और अटेम्प्ट हर हाल में देनी है। फॉर एग्जांपल अगर आज की रिपोर्ट में मैं बात करूँ तो मेरे से एक स्टूडेंट, फीमेल स्टूडेंट थी, वो अभी BS की स्टूडेंट हैं, उनका भी फाइनल ईयर होना है एंड शी इज़ कमिटेड दैट कि सर मैंने हर हाल में 2027 में जाना है। तो मैंने पहले समझाने की कोशिश की, लेकिन बाद में ही मैंने कहा ठीक है भाई, अगर आपने अटेम्प्ट ज़ाया करनी तो आप जाएँ। तो कभी भी ये बिहेवियर नहीं होता टॉपर्स का। टॉपर्स अपनी डेफिशिएंसीज़ को कर रहे होते हैं, मॉनिटर कर रहे होते हैं और अकाउंटेबिलिटी कर रहे होते हैं अपने, क्या उनका काम क्या है। और ये जो CSS का सिलेबस है ये कभी 1 माह में, 1 हफ्ते में तो नहीं आपसे कवर होगा। ये डेफिनेटली 12 सब्जेक्ट्स हैं, इनको अप टू द मार्क करना, इसके ऊपर इनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना, इसकी राइटिंग स्किल पे काम करना, ये बहुत लेंथी वर्क होता है जो कि टॉपर्स को करना होता है। फिर जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस होती है वो होती है कि टॉपर्स प्रेशर फेस करते हैं और उनको ऑन करते हैं। कभी भी आप देखें तो टॉपर्स बड़े कूल एंड कॉम रहेंगे, वो कभी भी एब्रप्टली रिएक्ट नहीं करेंगे और वो प्रेशर को हैंडल करने के लिए पेशेंस का मुजाहरा करेंगे। जबकि कॉमन स्टूडेंट्स का क्या होता है कि वो प्रेशर को हैंडल करना नहीं जानता और उसके मल्टीपल रीजंस हैं। हमारा एजुकेशन सिस्टम भी नहीं सिखाता, हमारा माहौल, हमारी सोसाइटी नहीं सिखाती। हम बहुत जल्दी हाइपर हो जाते हैं, हम बहुत जल्दी टेम्परामेंट लूज़ कर जाते हैं। फीमेल्स जो होती हैं वो ज़्यादातर वीपिंग एंड क्राइंग वाली पोजीशन पे चले जाते हैं, मेल जो है वो सरेंडर कर देते हैं। तो ये चीज़ें जो हैं वो टॉपर्स की उसमें नहीं आती, कैरेक्टरिस्टिक्स में नहीं आती। तो इस सेंस में क्या होता है, आपको पेशेंटली जो है प्रेशर को हैंडल करना है, फेस करना है। फिर आपको चैलेंजेस आते हैं स्टडी के दौरान। फॉर एग्जांपल आपका कंपैरेटिव अप्रोच आती है, आपका कोई क्लास फेलो, आपका कोई कज़न, किसी की छोटी मोटी जॉब लग जाती है, कोई बाहर चला जाता है, किसी का एडमिशन हो जाता है, तो घर वाले और दूसरे लोग जो है वो कंपैरेटिव अप्रोच में चले जाते हैं। तो इस सेंस में टॉपर्स जो है वो काम करते हैं अपना और उनका कोई कंसर्न नहीं होता कंपैरेटिव अप्रोच में, वो सिर्फ अपने आप से कंपैरिजन कर रहे होते हैं, बिकॉज वो बड़े क्लियर होते हैं कि उन्होंने करना क्या है। तो लिहाजा उनका कोई क्लास फेलो है या पेयर है या इवन कोई कज़न अप्रोच कर रहा है तो वो उसको रिएक्ट नहीं कर रहे होते, वो अपना काम करते रहते हैं। उसके साथ टॉपर्स के दोस्त नहीं होते। जितने दोस्त हम दोस्तियां रखते हैं ना, ये कभी भी एक बात बड़ा कंसर्न है विद द पैसेज ऑफ टाइम, आप लोगों को भी अंदाज़ा होगा
کہ دوست ہمیشہ ایک یا دو ہوتے ہیں، اس سے زیادہ دوست آپ نہیں رکھ سکتے، اور دوست وہ ہوتے ہیں جو آپ کے ٹارگٹ میں آپ کو امپاور کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ نے دوستیاں نبھانی ہیں اور آپ لوگوں نے جو ہے وہ سوشل گیدرنگ کرنی ہے، تو پھر آپ کے لیے سی ایس ایس نہیں ہوتا، پھر آپ کو ہمیشہ جو ہے اس ریس سے باہر ہونا ہی ہوتا ہے، بے شک آپ 1 ماہ میں ہو جائیں، 1 سال میں ہو جائیں، 2 سال میں ہو جائیں۔ ٹاپرز جو ہیں ان کا سوشل سرکل بہت لمیٹڈ ہوتا ہے، آلموسٹ وہ آئسولیٹ بھی ہوتے ہیں اپنے آپ کو لے کر۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ان کا ٹارگٹ بہت کلیئر ہے، دوسری بات ہے ان کے پاس لمیٹڈ ٹائم ہے، تیسری بات ہے ان کے پاس کام بہت کرنے کو ہے، اور ان کا دوست یا تو ان کے فیملی ممبر ہوں گے جو ان کو امپاور کر رہے ہوں گے، یا ان کا مینٹور ہوگا ان کے دوست۔ اچھا، دوستی کو ہم بڑا ڈفرینٹ اینگل سے انٹرپریٹ کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید دوست وہ ہوتے ہیں جس کے ساتھ ہم بہت مذاق، ہنسی مذاق اور اس کا جو ہے اس کے ساتھ انگیج کر سکتے ہیں، تو ہمیں کہتے ہیں یہ ہمارا اچھا ٹائم ہے۔ لیکن جو دوست ہوتے ہیں وہ زیادہ تر ایسے ہوتے ہیں جو پرابلمس سنتے ہیں، ان کا سلوشن آپ کو دیتے ہیں، اور آپ کو مصیبت کے وقت امپاور کر رہے ہوتے ہیں۔ اور یہ سب سے بڑا کام جو ہے دوستی کا، وہ آپ کا فادر کرتا ہے۔ اگر آپ سی ایس ایس پیرنٹس ہیں اور اگر آپ کا فیملی بانڈ بہت ویک ہے، تو میرا نہیں خیال ہے کہ آپ سی ایس ایس کے اندر کامیاب ہو سکیں گے۔ اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ آپ کو فیملی سپورٹ نہیں ہے، فیملی پریشر آپ کو پرابلمیٹک کرے گا۔ تو دوسرا جو آپ کا فرینڈ ہو سکتا ہے وہ آپ کا مینٹور ہو سکتا ہے، اور یہ 2 لوگ ایسے ہیں جو کبھی آپ کے ساتھ جیلس نہیں ہوتے، وہ ہمیشہ آپ کو امپاور کرتے ہیں، آپ کی بات سنتے ہیں، آپ کے پرابلم سنتے ہیں اور ان کا سلوشن دے رہے ہوتے ہیں۔ پھر ٹاپرز کے جو مینٹور ہوتے ہیں ان کے سیکرٹریز بھی ہوتے ہیں، ان کو معلوم ہے کہ آپ کہاں پرابلمیٹک ہو رہے ہیں، کس طرح سے چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں، پریشان کہاں پہ ہو رہے ہیں، اور ان کا آسان حل کیا ہے۔ اچھا، پھر ٹاپرز کا یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ کبھی شارٹ کٹ نہیں مارتے، کسی دوسروں کے نوٹس نہیں پکڑتے، کسی دوسروں کی جو ہے وہ جو ایکشن ہے یا ریئیکشن ہے وہ کاپی نہیں کر رہے ہوتے۔ وہ ان کو معلوم ہوتا ہے کہ ان کا پرابلم کیا ہے، ان کا سلوشن کیا ہوتا ہے۔ آپ ان کو جو مرضی کہہ دے رہے ہیں، ہر بات انہوں نے اپنے مینٹور سے کرنی ہے، اور اپنے مینٹور سے انہوں نے مشورہ مانگنا، جو مینٹور کہے گا وہ کرتے ہیں۔ سب سے امپورٹنٹ اور آخری بات جو میں آپ لوگوں سے کروں گا وہ یہ ہے کہ ٹاپرز کے پاس باقاعدہ ایک ڈائری ہوتی ہے، اور وہ ڈائری ان کی اکاؤنٹیبلٹی کی ڈائری بھی کہلاتی ہے۔ وائی؟ بیکاز وہ اپنے سارے پرابلم ان کے اوپر لکھ رہے ہوتے ہیں۔ جب وہ اپنے مینٹور کے پاس جاتے ہیں تو 1 بائی 1 ان کو ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں، اور مینٹور ان کی ہیبٹ سے لے کر ان کے ایجوکیشنل پرابلم تک ان کو جو ہے ان کے سلوشن دے رہا ہوتا ہے۔ سو دیز آر دا تھنگس جو کہ ٹاپرز اپنی ہیبچول بیس پہ چیزوں کو اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور اکیڈیمک کنسرن میں چیزیں کی انگیج کر رہے ہوتے ہیں۔ زیادہ تر سی ایس ایس کے اندر جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کا ڈفرینٹ بیہیویئر جو ہے وہ ہمیں آبزرو کرنے کو ملتا ہے، جیسا کہ کچھ اوور سمارٹ ہوتے ہیں، کچھ اپنے آپ کو جناب زیادہ عقل مند اور وائز سمجھ رہے ہوتے ہیں، ایون کچھ جو ہے اسٹوڈنٹ جو ٹیچرس کو اس کو جو ہے وہ ڈاج دینے کی پوزیشن پہ ہوتے ہیں۔ ملٹیپل mean I have a lot of that experience of such type of people in all over the پاکستان جناب۔ ان میں سے پہلی ملاقات میں پتہ چل جاتا ہے جو زیادہ تر فلیٹرنگ کر رہا ہے، زیادہ جی حضوری کر رہا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ جا کے اپنے ٹیچر یا مینٹور کی جو ہے برائیاں کر رہا ہے کسی دوسرے پہ، تو وہ سادر اسٹوڈنٹ آ کے بتا دے دیتے ہیں کہ جناب فلاں یہ کر رہا ہے، فلاں وہ کر رہا ہے۔ پھر وہ ایٹ اے ٹائم جو ہے وہ ملٹیپل ٹیچرز کے پاس جا رہا ہوتا ہے، پھر وہ تمام کی جو انسٹرکشنز ہیں وہ مکس اپ کر کے کنسیڈر کر رہا ہوتا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے وہ ساتھ ساتھ ہوتی ہیں۔ پھر اس سینس میں سپرسٹیشیس اپروچ بھی ہوتی ہے اسٹوڈنٹس کی۔ میں ایک ایسی اسٹوڈنٹ کو بھی جانتا ہوں جو ہماری بہت اچھی اسٹوڈنٹ تھی، لیکن وہ سپرسٹیشیس اپروچ پہ رکھتی تھی، مینز مجھے نظر لگ جائے گی، مجھے فلاں ہو جائے گا، پتہ نہیں۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہیں یہ آپ کو ایڈیشنل برڈنس ہم کرتی ہیں، آپ چیزوں کو سموتھلی نہیں رن کر سکتے۔ تو یہ چیزیں ہیں جس پہ ٹاپرس جو ہیں وہ موسٹلی ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کو اپنی ہیبٹس میں جو ہے وہ انگیج کر رہے ہوتے ہیں۔ پیچھے آ رہا ہے یہ ٹاپرس پڑھتے کیسے ہیں، ٹاپرس کا کیا اسٹڈی ٹائم ٹیبل ہوتا ہے۔ تو اس سینس میں ٹاپرس کوئی 24 پہ 26 گھنٹے نہیں پڑھتے، بلکہ وہ بھی 8 گھنٹے زیادہ سے زیادہ پڑھ رہے ہوتے ہیں، اپنا کام پورا کر رہے ہوتے ہیں جو ان کو اسائن کیا ہوتا ہے۔ اسکیڈول ان کا بڑا ٹائٹ ہوتا ہے، اس اسکیڈول کے اندر اپنے ٹائم کو ویلیو دیتے ہیں، فضول ٹائم ویسٹ نہیں کرتے، ریڈنگ رائٹنگ میں بیلنس رکھتے ہیں، انڈرسٹینڈنگ ان کی بہت بڑی میچور ہوتی ہے، بک ریڈنگ کرتے ہیں، اپنا سلیبس کور کرتے ہیں، مینٹور کی بتائی ہوئی انسٹرکشنز کے اوپر عمل کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے۔ باقی یہ پڑھنے اور لکھنے کا کام تو وہ ہر آدمی کر رہا ہوتا ہے، ایسے اسٹوڈنٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں جو
पास नहीं हो रहे होते हैं, वही स्टूडेंट भी होते हैं जो टॉप कर रहे होते हैं। तो जो मेजर डिफरेंस है मेरे नज़दीक, जो मैंने एक्सपीरियंस किया है अपने स्टूडेंट्स को जिन्होंने टॉप किया है पीएमएस में और सीएसएस के अंदर, उनके अंदर ये मेजर कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। इवन हमारे एक स्टूडेंट है, मैं उनके बारे में यहाँ पे डिस्क्लोज नहीं करूँगा नेम, कि उनके बारे में बाकी मेरे स्टूडेंट्स ये कहते थे कि ये बंदा भी सीएसएस कर सकता है सर, और वो अमंग द टॉपर्स था। उसकी रीज़न क्या थी कि ही वॉज़ वेरी पंक्चुअल, ही वॉज़ वेरी डिसिप्लिन, ही वॉज़ वेरी कूल एंड काम एंड पेशेंट, अपने टारगेट ओरिएंटेड अप्रोच को इंगेज कर रहा था, अपने सिर्फ टारगेट पे फोकस रखता था। बाकी जितने भी उनके साथ कोई भी मजाक कर रहा है, कुछ गैदरिंग कर रहा है, तो उनको उनसे कंसर्न नहीं होता था। तो दे वर वेरी टारगेट ओरिएंटेड पीपल एंड माइंड, जो टॉपर्स में होता है। आई होप कि आप लोगों को ये सारी बातें समझ आ गई होंगी, और अगर आपका भी दिल कर रहा है कि जी आप टॉपर्स में से हूँ और सीएसएस को वो करें, तो फिर आपको हैबिचुअली मैच्योर होना है और टॉपर्स की हैबिट्स के मुताबिक अपनी हैबिट्स को ढालना है। और ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि सिर्फ आपने अपना मेंटोर के साथ अपने आप को इंगेज करना है, पेशेंस रखना है, अपने पर ट्रस्ट रखना है, अपनी जो होती हैं आपके अटैम्प्ट्स उनको वैल्यू देनी है। सिर्फ इसलिए जाके अटैम्प्ट में नहीं बैठ जाना कि हम चलो चल के देखते हैं कि क्या होगा। सबको पता होता है अगर आपकी तैयारी नहीं है तो क्या होगा, फेल ही होना है। तो ऐसी सूरत हाल में आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे आपको टाइम लगाना है और कहाँ पे आपको टाइम नहीं लगाना। फिर ड्यूअल अप्रोच नहीं होती, फिर आप डबल टारगेट लेकर नहीं चल रहे होते, और क्लैरिटी माइंड के साथ चीज़ों को लेकर चल रहे होते हैं। तो ये चीज़ें हैं जो मेरे ख्याल में आप लोग अगर अडॉप्ट कर लें तो यू कैन बी कंसीडर योरसेल्फ अमंग द टॉपर्स। और डेफिनेटली ये हर आदमी कर सकता है, लेकिन इन पे अमल करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसीलिए ये कहते हैं कि जो इंसान है और इंसान सब लोग एक जैसे होते हैं, एनाटॉमी ऑफ ह्यूमन बॉडी एक जैसी है, पर शक्लें डिफरेंट है, नाम डिफरेंट होते हैं, इंटरनल स्ट्रक्चर तो आपका डिफरेंट है। बट इंसान जो है इंसान वो होता है जो उसकी हैबिट्स होती हैं। तो आप अपनी हैबिट्स को अगर आप मैच्योर कर लेते हैं तो आप रिफाइंड पर्सन के तौर पर सामने आते हैं, और सीएसए की जर्नी में डेफिनेटली आप टॉपर्स में से होते हैं। बहुत शुक्रिया।